इधर के तो बलूचिस्तान असम्बली पास नसरुल्लाह ज़ेरे साहब मैं गुना गपो हल्का। अस्सलाम वालेकुम ज़ेरे साहब। वालेकुम अस्सलाम। नसरुल्लाह साहब बहुत शुक्रिया टाइम देने का। बताइएगा, सीनियर सूबाई वज़ीर नूर मोहम्मद दमड़ ने ज़ियारत में गैस प्रेशर ठीक ना होने की सूरत में ज़ियारत के अवाम के अमराज सुई गैस के दफ्तर के सामने गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए धरना देने का जो अंदिया दिया है, आप क्या समझते हैं कि बलूचिस्तान के अवाम खुद अपने वसाइल से महरूम है, इस बड़े मसले को संजीदगी से क्यों नहीं लिया जाता? बहुत बहुत शुक्रिया। ऐसा है कि असम्बली के फ्लोर पर हम 12 इस हवाले से हमने करारदादे पास की है कि हमारे प्रोविंस में 1950 से यहाँ गैस सुई से निकलना शुरू हुआ और मुल्क के तूल अर्ज में पंजाब, सिंध, खैबर पख्तूनख्वा घरों तक पहुंचे और उनके कारखाने चलने लगे, फैक्ट्रियां चलने लगी और फिर 1984 में कोयटा में पहली मर्तबा गैस के पाइपलाइन बिछाए गए, वो भी कोयटा कैंट की वजह से। और फिर कोयटा, ज़ियारत, कल्लात और फिर मस्टोंग, ये किला अब्दुल्ला ज़ियारत तक गैस पहुंचाई गई। मगर सूरत-ए-हाल ये है कि इस वक्त गैस का प्रेशर कोयटा में बिल्कुल ना होने के बराबर है। अभी भी कोयटा में गैस के मेन ऑफिस के सामने धरना जारी है, बैठे हुए नौसार और स्वंगली के लोग। और 2 दिन पहले मेरे हल्के इंतखाब में लोगों ने मशरकी बाईपास को वहां हड़ताल की, धरना दिया। कल भी हमने अपने स्पीच में गैस हुकाम से, वफाकी वजारत गैस से, एमडी गैस से मुतालिबा किया कि यहाँ गैस के प्रेशर को बहाल किया जाए। इसमें ये फर्क होना चाहिए कि कोयटा और दीगर जो हमारे डिस्ट्रिक्ट है, यहाँ -11, -16 तक सर्दी पहुंच जाती है। गैस यहाँ हम अपनी जिंदगी बचाने के लिए इस्तेमाल करते हैं और पंजाब में लोग किचन में इस्तेमाल करते हैं, हम जो है अपनी जिंदगी बचाने के लिए। हमारे बूढ़े पिछले साल बच्चे मर गए, बूढ़े मर गए, खवातीन मर गई गैस ना होने की वजह से। तो हमारा अलमिया ये है कि पंजाब और सिंध के लोग, वफाकी हुकूमत नहीं समझ रही है कि हमें गैस चाहिए। जिस तरह आपने ज़ियारत की बात की, ज़ियारत में जुनिपर का जो बड़ा जंगल है, जो अभी 70% वो जंगल खत्म हो गया है। वो जंगल जो है ना, जिससे यहाँ बारिशें होती रही, जिससे यहाँ पे मानसून की बारिशें होती रही, जिससे बादल बनते हैं, इन जंगलात से, इन दरख्तों से, उनका तो बुरा हाल हो गया है। तो मैं समझता हूँ कि हुकूमत को फौरी तौर पर गैस प्रेशर में कोयटा, ज़ियारत, कल्लात, मस्टोंग, पशीन और फिर किला अब्दुल्ला के चंद इलाकों में, ये हमारे 7-5 डिस्ट्रिक्ट है जहाँ गैस है। बाकी तो पूरे सूबे में गैस नहीं है। इवन सुई और डेरा बुक्सी के लोग लकड़ियां जला करके वो जो है ना अपना गुजारा कर रहे हैं, वहाँ भी गैस नहीं है। तो ये सूरत हाल है। इसलिए हमने असेंबली में भी आवाज बुलंद की है, इस पे धरने जारी है, अब भी गैस ऑफिस के सामने धरना जारी है। बिल्कुल बिल्कुल नसरुल्लाह ज़ेरे साहब, जिस तरह आपने इस मसले पर तफसीली हमसे गुफ्तगू की, तफसीली आपने हमसे बातचीत की, तो जिस तरह आपने बताया कि 1960 से सुई से ये गैस निकला है, जिससे दीगर सूबों के जो कारखाने वो चल रहे हैं, दीगर सूबों के अवाम इससे मुस्तफ़ीद हो रहे हैं, लेकिन बलूचिस्तान के ख़ुद के अवाम इससे महरूम है। तो ये मसला हम देखते हैं कि अभी का नहीं है, चलता हुआ आ रहा है। जो आप लोग इस पर अभी आप लोग आवाज़ उठा रहे हैं, खुशाइंद है, लेकिन क्या समझते हैं कि ये जो हुकूमत है उसको लॉन्ग टर्म की तरफ क्यों नहीं ले जाती? लॉन्ग टर्म हल क्या हो सकता है इसका? अब लोग जो है ना, वो मजबूरन लोग जो वो निकल रहे हैं, धरना दे रहे हैं, ऑफिस बंद कर रहे हैं, हड़तालें कर रहे हैं, इसलिए कि आज भी कोयटा में सर्दी है, आज भी कोयटा में बादल है, मौसम तब्दील हो रहा है और यही तवक्को पेशगोइयां की जा रही है कि इस साल मजीद बारिशें होंगी, बर्फबारी होगी। जब
برفباری ہوگی گیس نہیں ہوگا، جب سردی ہوگی، جب مائنس ٹیمپریچر ہوگا 11 12 15 تک جائے گا تو گیس نہیں ہوگا. وہ پرانا نظام لوگوں نے تبدیل کیا ہے، وہ کوئلہ جلانے کا، لکڑیاں جلانے کا. تو اب لوگ جو ہے نا بالکل جو ہے نا وہ مجبور ہے کہ وہ نکل جائے، احتجاج کرے اور مؤثر احتجاج کرے. اچھا نصر اللہ زیرے صاحب، جیسا کہ مشیر وزیر داخلہ میر ضیاء اللہ لانگو کہتے ہیں کہ حکومت کو جلد از جلد، وفاق کو جلد از جلد اس پر اقدامات لینے کی ضرورت ہے، تو کیا سمجھتے ہیں کہ ہر بات حکومت کی طرف ہی کیوں دیکھتے ہیں؟ عملی اقدامات نہیں اٹھائے جا رہے ہیں. ہم نے کہا کہ وفد بنایا جائے، وزیر اعظم سے ملاقات کی جائے اس حوالے سے، لیکن کوئی اس حوالے سے پیش رفت نہیں ہو رہی ہے. نہ گیس پریشر بڑھ رہا ہے، نہ جو ہے نا اس حوالے سے کوئی مناسب اور مؤثر اقدام اٹھایا جا رہا ہے. اچھا سبسٹیوٹ کیا ہو سکتی ہے، آپ کیا سمجھتے ہیں؟ دیکھیں یہی ہوگا کہ عوام نکلیں گے اور مؤثر احتجاج کریں گے، جس کی بنا پھر سوئی سدرن گیس کمپنی والے جو ہے نا وہ اس حوالے سے اقدامات اٹھائیں گے. اچھا نصر اللہ زیرے صاحب، جس طرح آپ نے بتایا کہ اب پیشن گوئی بھی ہوئی ہے، محکمہ موسمیات کی طرف سے برفباری ہونی جا رہی ہے، سردی میں مزید اضافہ ہوتا ہے، تو اس سے گیس قلت ویسے ہی ہے لیکن گیس نہیں ملتی. تو کیا سمجھتے ہیں کہ مطلب متبادل جو راستہ ہے وہ کیا ہو سکتی ہے، اور متبادل راہ کیا ہوگی اس کی؟ گیس جو ہے نا ابھی سردیاں بڑھیں گی، اور جب گیس نہیں ہوگا تو سڑکیں بند ہوں گی، احتجاج ہوگا، یہ سلسلہ چلتا رہے گا. تو ایل پی جی معاہدے کی طرف کیوں نہیں ہم جاتے؟ جی دوبارہ کیا آپ نے کہا؟ نصر اللہ زیرے صاحب، گیس کی تو قلت ہے وہاں پر، لیکن اس کا جو متبادل ہے وہ کیا ہونی چاہیے؟ ایل پی جی جو ہے اس پر ہم کیوں یوز نہیں کرتے؟ متبادل ہے، سلنڈر کے ذریعے گیس دینا وہ بھی اتنی مہنگی ہو گئی ہے کہ وہ لوگوں کی بس سے باہر ہے کہ وہ گیس خرید سکے. زیرے صاحب ایران سے تو ہمیں سستی مل سکتی ہے، بس سے باہر ہے. ٹھیک. نصر اللہ زیرے صاحب بہت شکریہ فرسٹ نیوز کو ٹائم دینے کے لیے. پختونخوا میں فراشون بلوچستان اسمبلی باس نصر اللہ زیرے صاحب میں گونے گپو حال کنگے گپو حال شما دل گوش کو چکے ہیں گوش گیا کہ دا وادی کے بلوچستانہ کی گیس سے جو مسئلہ یہ جیڑائی ہی حل نہ بیتی میں استی حل نبیہ کے خلاف استی ماں جب تک درنا دیں ماں ہوتی محلوکہ زیری جو سوئی گیس دفتری آئی دیما ننداری نہیں دا وادی کے میں ہی حل میں مطالبات منگ نہ بنتی، چونکہ یہ گوشت کے استے یہ وحدہ استے بلوچستان چونکہ خاص طور پر کوئٹہ اور آئیے کشگوری جو برزی دمگا کوہی دمگا کیا ادھے وحدہ برباری بوا گئیں سردی سارتی باز گیش بتگ اور اودے محلوک کے گیس آچا زبہارم اودے گیس سے چھوڑا نگواہی نارمل موسمہ ہم گیس باز قلت بیتے وادی کے سردی بیتے سارتی بیتے مردمانی جنجال دوسری بیتا اور اودہ گیس نبوہ گے برابر بیتے.